क्लास 7 उर्दू। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 14। नज़म है। ज़िंदगी है मुख्तलिफ जज्बों की हमवारी का नाम। हमवारी के मायने हैं बराबरी, यकसानियत। अल्फाज और उनके तलफ़ुज़। मिल्टन। मिल्टन एक अंग्रेज़ शायर का नाम है। लट्ठा। लट्ठा के मायने है सूती कपड़ा। पंसारी। पंसारी के मायने है जड़ी बूटियाँ बेचने वाला। माकूल, मुनासिब, पैमाइश, नापना, दलिया, धुला हुआ अनाज। सोचें और बताएं, मज़ाहिया शायरी के बारे में आप क्या जानते हैं। जवाब है, मज़ाहिया शायरी में मज़ाक का अंसर होता है। मुआशरती मसाइल पर ऐसे तंज किया जाता है कि लबों पर मुस्कुराहट आ जाती है। सवाल नंबर 2, मज़ाहिया शायरी लिखने वाले कोई दो शायरों के नाम बताएं। जवाब है, अनवर मसूद, दिलावर फिगार। सवाल नंबर 3, मज़ाहिया और तंज़िया शायरी में क्या फ़र्क है। जवाब है, मज़ाहिया शायरी में हंसी मज़ाक की बात होती है और तंज़िया शायरी में इस्लाह की गर्ज से सच्चा और अच्छा तंज किया जाता है। मरकज़ी ख़याल। इंसान की ज़िंदगी दुख और खुशी के जज्बात को हमवार करने में गुजरती है। इंसान कभी मामूली सब्जियों जैसी औकात रखता है। अगर तालीमी इदारों से कुछ ना सीखा जाए तो तालिबे इल्मों को किसी सवाल का जवाब नहीं आएगा। ज़िंदगी में हर चीज़ पैसे से ख़रीदी जा सकती है, चाहे वो मोहब्बत, ग़िज़ा, ओहदा हो या डिग्री हो। शेर नंबर 1, ज़िंदगी है मुख्तलिफ जज्बों की हमवारी का नाम। आदमी है शलजम और गाजर की तरकारी का नाम। हमवारी का मतलब है बराबरी, यकसानियत। तरकारी कहते हैं सब्ज़ी को और जज्बों का मतलब है एहसासात। तशरी। इस शेर में शायर ने इंसान के मुख्तलिफ जज्बात और एहसासात को सब्जियों के नामों के साथ जोड़कर मज़ा पैदा कर दिया है, यानी मज़ाहिया अंदाज में पेश करने की कोशिश की है। वक्त के साथ साथ इंसान अपने जज्बात को हमवार करना सीख जाता है। कभी इसका मिजाज शलजम की तरह रूखा फीका हो जाता है तो कभी इसके अंदर गाजर की सी मिठास आ जाती है। ये दरअसल इसके एहसासात और जज्बात की वजह से होता है। इंसान की सारी जिंदगी इन जज्बात को हमवार करने में गुजर जाती है। शेर नंबर 2, इल्म अलमारी का मकतब चार दीवारी का नाम। मिल्टन एक लट्ठा है, मोमिन खान पंसारी का नाम। मकतब कहते हैं स्कूल को, मदरसे को, चार दीवारी कमरा या मकान। मिल्टन एक अंग्रेज़ शायर का नाम है। मोमिन खान, मोमिन जो हैं वो उर्दू गज़ल के शायर हैं। पंसारी कहते हैं जड़ी बूटियाँ बेचने वाले को। तशरी। शायर ने इस शेर में मौजूदा दौर में इल्म और किताबों के इस्तेमाल पर गहरा तंज किया है। वो कहते हैं कि आजकल तो इल्म अलमारी का नाम है, यानी बेशुमार नादिर किताबें अलमारी में बंद पड़ी हैं। तालीमी इदारे महज चार दीवारी का किरदार अदा कर रहे हैं। वो जो पढ़ा रहे हैं बच्चों पर इस तालीम के असरात नज़र नहीं आते। किताबों में लिखा है सच बोलो, झूठ से बचो, चुगली ना करो, धोखा मत दो, दयानतदारी और इंसाफ से काम लो। मगर इन तालीमी इदारों से पढ़े हुए लोग हर शोबे में बददयानती से काम ले रहे हैं। तालिबे इल्मों ने ना तो अंग्रेज़ी शायर मिल्टन को पढ़ा है और ना ही उर्दू अदब के शायर मोमिन खान मोमिन को पढ़ा है। इनसे पूछो कि मिल्टन कौन है तो वो कहेंगे ये तो किसी कपड़े लट्ठे का नाम है। मोमिन खान मोमिन के मुतल्लिक पूछो तो वो बताएंगे ये हमारे मोहल्ले में पंसारी का नाम है। यानी आजकल के तालिबे इल्मों को अदब से कुछ लेना देना नहीं। शेर नंबर 3, साफ कॉलर के तले माकूल उजली सी कमीज है, बहुत ही मुख्तसर सा मेरी दुश्वारी का नाम। तले कहते हैं नीचे, माकूल मुनासिब, उजली साफ, मुख्तसर कम और दुश्वारी कहते हैं मुश्किल को। तशरी। शायर इस शेर में मज़ाहिया अंदाज में अपने साफ़ सुथरे रहने की मुश्किल को बयान कर रहा है कि मैं साफ़ सुथरे उजले कपड़े ज़ेब तन करता हूँ, यानी पहनता हूँ। मेरे साफ़ सुथरे कॉलर के नीचे साफ़ कमीज़ होती है। बस साफ़ सुथरा रहना ही मेरी ज़िंदगी की थोड़ी सी परेशानी है, जिसका सामना मुझे रोज़ करना पड़ता है, क्योंकि गर्दो गुबार की इस फ़िज़ा में साफ़ सुथरा रहना भी दुश्वार है। कॉलर तो बहुत जल्द मैला हो जाता है। इस गर्द आलूद फ़िज़ा में साफ़ सुथरा रहना भी एक परेशानी का काम है। शेर नंबर 4, उसने की पहले पहल पैमाइशे से राय नजद,
کیس ہے دراصل ایک مشہور پٹواری کا نام۔ پہلے پہل یعنی سب سے پہلے، پیمائش کرنا ناپنا، صحرائے نجد کہتے ہیں نجد کے صحرا کو۔ کیس ایک مجنوں کا نام ہے، دراصل یعنی حقیقت میں۔ پٹواری کہتے ہیں زمین کی خرید و فروخت کرنے والے کو۔ تشریح: شاعر نے اس شعر میں کیس کا ذکر کیا ہے۔ کیس دراصل ایک مجنوں کا نام ہے جو لیلا کے عشق میں مبتلا ہو کر نجد کے صحرا کی خاک چھانتا پھرتا تھا۔ شاعر مزاحیہ انداز میں یہ کہتا ہے کہ مجنوں لیلا کو پانا چاہتا تھا، اس کے عشق میں وہ دیوانہ ہو گیا، اور اس دیوانگی میں اس نے نجد کے صحرا کے اتنے چکر لگائے کہ اس کو صحرا کی لمبائی اور چوڑائی کا اندازہ ہو گیا۔ یوں وہ نجد کے صحرا کو ناپنے والا پہلا افسر بن گیا۔ شعر نمبر 5: عشق ہرجائی بھی ہو تو درد کم ہوتا نہیں، ایک ذرا تبدیل ہو جاتا ہے بیماری کا نام۔ ہرجائی کہتے ہیں بے وفا کو، عشق محبت جنون، درد کہتے ہیں تکلیف کو۔ تشریح: اس شعر میں شاعر عشق کو بیماری سے تشبیہ دے کر کہتا ہے کہ اگر محبوب بے وفا ہو تو جدائی کا غم کم نہیں ہوتا، بلکہ اس دکھ کا نام بدل جاتا ہے۔ اس کا نام شہید محبت، بیمار محبت، ناکام عاشق وغیرہ ہو سکتا ہے، مگر اس عشق کی بیماری کا دکھ ویسا ہی رہتا ہے، چاہے کوئی بھی نام رکھ دو۔ بیماری تو بیماری ہے، اس کی تکلیف تو وہی رہتی ہے۔ شعر نمبر 6: بات تو جب ہے بدل جائے سرشت انسان کی، یوں تو لکھ دو اونٹ پر لاری کا نام۔ سرشت کے معنی ہے فطرت اور لاری کہتے ہیں بس کو۔ تشریح: اس شعر میں شاعر انسانی فطرت پر طنز کر رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اگر انسان کی فطرت اچھی ہو تو وہ ایک اچھا انسان کہلاتا ہے۔ بہت سے انسان ایسے بد فطرت ہیں کہ وہ دوسروں کو نقصان پہنچاتے ہیں، کچھ تو جانوروں سے بھی بدتر ہیں، اور کسی طرح انسان کہلانے کے لائق نہیں۔ جیسے کسی اونٹ پر لاری کا نام لکھ دیا جائے۔ اونٹ کو اگر بس کہا جائے تو وہ بس نہیں بن جائے گا۔ اسی طرح انسان اگر اپنی فطرت نہ بدلیں تو وہ انسان کہلانے کے لائق نہیں۔ شعر نمبر 7: دل ہو دلیا ہو دانائی کے بلائی ضمیر، زندگی ہے بعض اشیاء کی خریداری کا نام۔ دلیا کہتے ہیں دھلا ہوا اناج یعنی گیہوں وغیرہ۔ دانائی عقل مندی، بلائی اونچائی بلندی، اور اشیاء کہتے ہیں چیزوں کو۔ تشریح: اس شعر میں شاعر دنیاوی کاروبار پر طنز کر رہا ہے کہ دل ہو یا دلیا ہر چیز خریدی جا سکتی ہے، حتیٰ کہ عقل مندی، سمجھداری اور بلندی بھی خریدی جا سکتی ہے۔ اس دنیا میں دولت ہو تو ہر چیز حاصل کرنا ممکن ہے۔ لوگ ڈگریاں بھی خرید لیتے ہیں اور تعلیم یافتہ کہلانے لگتے ہیں۔ یہ زندگی اس خریداری کا نام ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ مہنگے تحائف دے کر دوسروں کا دل جیت سکتے ہیں۔ ڈگریاں، زمینیں، بڑے بڑے عہدے سب پیسے سے خریدے جا سکتے ہیں۔ دراصل اس شعر میں ہمارے نظام حکومت پر گہرا طنز ہے، جہاں جعلی ڈگریاں، عہدے اور محبت پیسے سے خریدی جا سکتی ہے۔ ٹھہریں اور بتائیں یہ نظم کس صنف سخن سے تعلق رکھتی ہے؟ صنف سخن یعنی کس قسم کی شاعری؟ جواب ہے، اس نظم کا تعلق مزاحیہ شاعری کے صنف سخن سے ہے۔ سوال نمبر 2: آپ کو اس نظم کا کون سا شعر پسند آیا اور کیوں؟ جواب ہے، مجھے اس نظم کا دوسرا شعر پسند آیا، جس میں بتایا گیا ہے کہ آج کل علم الماری میں بند ہے اور اسکول محض ایک عمارت ہے۔ طالب علموں کو کچھ نہیں آتا جاتا، نہ ملٹن کا پتہ ہے اور نہ ہی مومن خان مومن کا۔